बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़। मैं हूं आपके साथ मिशेल बुखारी और प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ गुल साहब। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोविड-19 पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में जो है वो बदस्तूर जारी है और इसका ख़तरा जो है वो शायद हम ये समझ रहे थे कि कुछ अरसे में ये कम होता जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अभी भी उसी तरह से इसका ख़तरा मौजूद है हमारे सरों पर। और पाकिस्तान में खुशकिस्मती से हम शुरू में भी ये बात करते रहे, फिर बीच में बहुत ज़्यादा खौफ व हिरास जो है वो लोगों में जाहिर है कि केसेस बढ़े तो वो फैला, लेकिन उसके बावजूद अगर हम सूरत हाल का जायज़ा लें और कंपेयर करें दीगर ममालिक से तो पाकिस्तान में सूरत हाल अभी भी काफ़ी बेहतर है। जो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान की जो सूरत हाल है वो मैं आपको उससे ज़रा अपडेट कर दूँ। गुज़श्ता 24 घंटों में जो टोटल जो केसेस हैं पाकिस्तान के अंदर वो जो नए केसेस हैं वो 3191 रिपोर्ट हुए हैं पॉजिटिव केसेस, जबकि अमवात की जो तादाद है गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान वो 93 है। जबकि जो टोटल टेस्ट हुए हैं वो 25,527 टेस्ट किए गए हैं गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान, और टोटल डेथ्स जो हैं जो अब तक पाकिस्तान में काउंट हुई हैं वो 4,712 अफराद जो है वो मौत का शिकार हुए हैं। अच्छा, इसमें जो सूबों की सतह पर जो केसेस हैं वो बड़े ज़रूरी है बताना, क्योंकि उससे फिर हम आगे गुफ्तगू करेंगे। सिंध में जो केसेस हैं वो इस वक्त सबसे ज़्यादा हैं और वो है तकरीबन 92,306 केसेस, जबकि पंजाब में 81,317 केसेस हैं। KPK में 27,843 जो है वो केसेस हैं। इस्लामाबाद में 13,409 केसेस हैं। गिलगित बल्तिस्तान में 1,545 केसेस हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर में 1,288 केसेस हैं, जबकि बलोचिस्तान में 10,766 केसेस हैं। इसमें इम्तियाज़ साहब, जो मैं जब ये देख रही थी फैक्ट्स एंड फिगर्स, तो इसमें इससे पहले कि हम दीगर ममालिक के साथ कंपैरिजन करें, जरा अपने मुल्क के अंदर की सूरत हाल हम देखें तो सिंध जो है जिसकी आबादी जो है वो आधी से भी कम है पंजाब के मुकाबले में, तकरीबन 48 मिलियन आबादी है, जबकि पंजाब की आबादी 110 मिलियन है। और आप जरा तनासब देखें केसेस का, तो सिंध में सबसे ज्यादा केसेस हैं तकरीबन 92,000, जबकि पंजाब में 81,000 हैं। तो ये जो इकदामात हैं क्या ये उनकी वजह से हैं? देखिए मिशेल, अभी हम बात करेंगे, फिर शायद ये इल्ज़ाम भी लग जाए कि चूंकि हम इस्लामाबाद में बैठे हैं और वफाकी हुकूमत के ज़रिए से हैं, तो इसलिए हमने सिंध की बात शुरू कर दी। हालांकि इब्तिदाई से सिंध की हुकूमत ने काफ़ी शोर शराबा भी किया, काफ़ी एतराज़ात भी किए, जी बिल्कुल, और उसमें लॉकडाउन, मतलब लॉकडाउन के इशू पे ही काफ़ी तनकीद करते रहे। और अभी सूरत हाल ये हो गई कि कम तकरीबन निसफ आबादी है, निसफ से भी कम आबादी है पंजाब के मुकाबले में, और उनके केसेस ज़्यादा हो गए हैं। उसमें शायद एक वजह ये भी हो सकती है कि जब यहाँ पे लॉकडाउन ख़त्म किया गया बाकी इलाकों में, तो उसमें जो अच्छा इकदाम हुआ था जो पाकिस्तान ने की हुकूमत ने किया, वो ये कि तमाम सूबों में डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर्स को, जो डिप्टी हाई कमिश्नर्स हैं, उनको इख्तियार दे दिएगा स्मार्ट लॉकडाउन का कि नहीं। और मेरा ख्याल है कि अगर आप आदाद शुमार देखें जी, तो वो जो स्मार्ट लॉकडाउन था कि डिप्टी कमिश्नर अपने इलाके में इलाके सील कर सकते हैं, जैसे इस्लामाबाद में भी आजकल हो रहा है, तो उससे वो जो ट्रांसमिशन थी इस वायरस की, उसमें काफ़ी कंट्रोल हुई। अब उससे अंदाज़ा लगा, मैं देखता रहा, हमने सिर्फ एक सर्वे किया 20 से 29 जून के जो आदाद शुमार थे, कि उसमें आप देखें अगर पाकिस्तान का मुकाबला करें भारत, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, अमेरिका, ब्राज़ील और मेक्सिको के साथ, तो बांग्लादेश की सबसे कम अमवात थी इस 9 अरसे के दौरान, और उससे ज़रा सी ज़्यादा तकरीबन 93 वो पाकिस्तान की थी। फिर अफ़गानिस्तान की उससे ज़्यादा नहीं, वो भी कम है, बल्कि सबसे कम है। लेकिन उसमें बाकी अगर आप देखें जो कि पाकिस्तान की मिसाल में मेक्सिको की आबादी पाकिस्तान से कम है, ब्राज़ील की आबादी पाकिस्तान से कम है, तो लग ये रहा था कि जिस तरह यहाँ पे एक मरबूत पॉलिसी इख्तियार की गई, उससे बहरहाल फ़र्क पड़ा है, बहुत सारे दरमियान में मसाइल भी पैदा हुए, लेकिन खुदा का शुक्र है, और शुक्र इसलिए हम करते हैं कि पाकिस्तान में चूँकि वसाइल महदूद थे और पाकिस्तान का जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम है वो अच्छा भी नहीं था, कोई काबिल रख्श था ही नहीं, क्योंकि इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं हुई। तो उस वजह से अगर तो खुदा न खास्ता यहाँ पे मेक्सिको वाली, ब्राज़ील वाली
सूरत हाल होती तो फिर बहुत मसाइल होने थे। ये सिर्फ नहीं कि किसी हुकूमत के लिए, एक सियासी जमात के लिए होने, बल्कि तमाम पाकिस्तानियों के लिए वो मसाइल होने थे। अच्छा, इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे लोगों के ऊपर लोग बड़ा एतराज़ करते हैं। आज भी मैं टीवी के किसी प्रोग्राम में सुन रही थी कि हमारे लोग अमल दरामद नहीं करते, SOPs को फॉलो नहीं करते। आप ज़रा बरतानिया जो इतना तरक्की याफ्ता मुल्क है, आप अमेरिका को देखें, वहाँ पे रेस्टोरेंट्स खुल चुके हैं, उनके जो दीगर इस तरह के जो समाजी राब्तों की जो प्लेसेस होते हैं वो खुल चुके हैं और लोग बड़े फ्रीली जो है वो मिल रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं। तो ये सिर्फ पाकिस्तान ही की हद तक नहीं है, लोग जहाँ पे भी हैं वो सब इसी तरह से। उम्मीद है कि हमारे प्रोड्यूसर साहब ने वो इमेजेस निकाले हों, लंदन से कल जो इमेजेस आए थे कि वहाँ पे लोग रेस्टोरेंट्स में बैठे हैं, बार्स में बैठे हैं, अपना खाना पीना कर रहे हैं। और यकीन कीजिए, अगर हमने वो 2-3 मिनट के शॉर्ट्स थे, BBC पे रिपोर्ट चल रही थी, उसमें अगर तो वो 2-3 मिनट में हमने 200 लोगों को देखा, 200 लोगों में से मुझे सिर्फ एक बंदे ने मास्क पहने नजर आया, बाकी सब लोग ऐसे ही बैठे हुए थे। अब इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि यहाँ पे मास्क नहीं पहनना चाहिए, इसलिए कि हमें ये भी जहन में रखना चाहिए कि बरतानिया की आबादी कोई 6 करोड़ 78 लाख के करीब है, लेकिन वहाँ पे अमवात 44,188 हो चुकी हैं, यानी हर 10 लाख पे वहाँ पे 651 लोग कोरोना का शिकार हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तादाद है। उसके बावजूद, चूँकि शायद इंसानी जबल्लत है कि जब आप पाबंदियाँ लगाएं तो वो पाबंदियाँ लोग तोड़ने की कोशिश करते हैं। आप ब्राज़ील को देख लें कि वो 21 करोड़ की आबादी है, कुल केस वहाँ 15 लाख हो चुके हैं और 19,290 के करीब वहाँ पे हलाकतें, नहीं सॉरी, ब्राज़ील में 64,365, 64,000, और पाकिस्तान से वो 1 करोड़ कम आबादी है। तो इससे आप अगर मुकाबला कर लें, स्पेन को देख लें, सिर्फ 4 करोड़ की 4.5 करोड़ की आबादी है और वहाँ पे 28,000 अमवात हुई। तो यानी, और बांग्लादेश का अगर देखें वो 6 करोड़ की आबादी है, 16 करोड़ की, और वहाँ पे 1997 अमवात हुई। ये अब मालूम नहीं कि बहुत ही रेजिलियंट लोग हैं बांग्लादेश के, बहुत ही सख्त जान हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे अफ़गानिस्तान में इस वक्त सबसे कम है। यानी हमने जो पहले तक काबिल जायज़ा पेश कर रहे थे, वो 9 दिन में सिर्फ 18 अमवात हुई कोरोना की वजह से अफ़गानिस्तान में। तो इस तमाम सूरत हाल का लुबे लुबाब ये है कि इस वक्त जो अमवात के लिहाज से जो टॉप 20 ममालिक हैं, सबसे ज़्यादा सबसे ऊपर तो अमेरिका है, उसके बाद भारत के इतनी ज़्यादा अमवात नहीं हुई हैं, लेकिन इनकी आबादी पाकिस्तान से ज़्यादा है। जबकि बाकी जो 18 ममालिक हैं, वो पाकिस्तान की आबादी, उनकी आबादी पाकिस्तान की आबादी से कईयों की तो बहुत कम है, लेकिन वहाँ पे अमवात जो हैं पाकिस्तान की अमवात से ज़्यादा हुई हैं। तो इससे अगर तो आप आदाद शुमार को सामने रखें तो ये लगता है कि जो हुकूमत पाकिस्तान ने हिकमत अमली इख्तियार की, अब मालूम नहीं उस हिकमत अमली की वजह से उसका किस हद तक किरदार था, और फिर लोगों के अपने सख्त जान होने का, रेजिलियंस जिसको कहते हैं कि अब जफाकश भी हैं, सख्त जान भी हैं। तो शायद ये तमाम फैक्टर्स मिल के उन्होंने, अभी शुक्र है कि बहुत हद तक मैं कहूँगा कंट्रोल में है, क्योंकि हमारी जो हर 10 लाख पे अगर आप कहें कि अमवात कितनी हुई हैं, तो हमारी कोई 18-19 के करीब हुई हैं। पाकिस्तान उसमें भारत में कोई 14 के करीब है, लेकिन उनकी आबादी चूँकि बहुत ज़्यादा है, वो 1.3 अरब की आबादी है। तो हमें कॉशन अलबत्ता ज़रूर करना चाहिए, तमाम लोगों को, पाकिस्तानियों को एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि अभी तो बज़ाहिर ग्राफ नीचे जा रहा है, लेकिन दूसरी एक लहर भी आ सकती है। जो स्पेनिश फ्लू जब 1918-19 में आया था अमेरिका में और फिर यूरोप तक फैल गया था, दूसरी वेव में ज़्यादा लोग उसमें जाँ भाग हुए थे। अब तो ये भी रिसर्च कह रही है इम्तियाज़ साहब कि अगर किसी को एक मरतबा हुआ है कोरोना, तो उसको दोबारा 6 मंथ्स के बाद दोबारा भी हो सकता है। सो ये ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हम ये जो बता रहे हैं, कंपैरेटिव एक एनालिसिस दे रहे हैं कि पाकिस्तान में काफ़ी बेहतर है सूरत हाल, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप एहतियात ना करें या आप बिल्कुल बरी ज़िम्मा हो जाएं या बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। इम्तियाज़ साहब, ये बताना बड़ा ज़रूरी है लोगों को। कई दफ़ा लोग ये समझते हैं कि अच्छा, इसका मतलब ये है कि बस फिर अब मास्क ना पहने, फिर अब हाथ धोना छोड़ दें, फिर अब सैनिटाइजर का इस्तेमाल छोड़ दें। हाथ धोना तो वैसे भी सुन्नत नबवी है, बिल्कुल हाथ धोना चाहिए, सफाई निस्फ़ ईमान है। डॉक्टर भी कहते हैं कि आप हाथ साफ खानों, धुले हुए हाथों से आप खाना खाएं,
صفائی کا خاص خیال رکھیں. اچھا ایک اور چیز ہم ڈسکس کر رہے تھے امتیاز صاحب کہ اچھی کے فائدے کیا ہوئے کووڈ-19 کی وجہ سے, اچھی چیزیں کیا ہیں جو شاید ہم نے شروع کر دی ہیں کچھ ایسی پریکٹسز اور ان کو جاری رہنا چاہیے؟ جی دیکھیے اس میں کووڈ کے نقصانات تو بہت زیادہ ہوئے ہیں, بے روزگاری بہت پھیلی ہے, کاروبار لوگوں کے خراب ہوئے ہیں, لیکن اگر پاکستان کے آپ نقطہ نظر سے دیکھیں, پاکستان کے عوام کے نقطہ نظر سے, کسی حکومت کے نقطہ نظر سے نہیں, تو اس سے اندازہ لگائیے کہ کووڈ سے پہلے یعنی مارچ سے پہلے تک اسلام آباد کا جو سب سے بڑا ہاسپٹل ہے جس کو پمس کہتے ہیں, میڈیکل کمپلیکس جو ہے, وہاں پہ 4 وینٹیلیٹر تھے. 4 وینٹیلیٹر میں سے 3 خراب تھے, اور 1 وینٹیلیٹر انہوں نے رکھا ہوا تھا کہ جو کوئی وی آئی پی آئے گا تو اس پہ سروس ہوگی, خدمت ہوگی. اور اب اگر آپ دیکھیے تو اس وقت ملک بھر میں صرف کووڈ-19 کے لیے کوئی 1525 وینٹیلیٹر مختص کیے گئے ہیں. اپنے بھی اب تو بنانے شروع کر دیے پاکستان کی. اور پیمس میں بھی کوئی 97 کے قریب میرے خیال سرکاری ہسپتالوں میں وینٹیلیٹرز فراہم کر دیے گئے ہیں, اور کل جو ہے تو کوئی نجی ہسپتالوں میں بھی 136 کے قریب ہیں. ہم صرف اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں کہ یہاں بھی کہاں پہ ہو سکتا ہے 8-10 ہوں گے کل ملا کے, اب وہ ہو چکے کوئی 150 کے قریب, تقریباً 130-135 کے قریب ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ مختلف ہسپتالوں میں 729 ہسپتال ہیں, اور وہاں پہ باقاعدہ کورونا کی تشخیص اور علاج کی سہولتیں موجود ہیں. تو بحیثیت مجموعی پاکستان کا جو سرکاری شعبہ ہے, ہیلتھ سسٹم جو ہے, پبلک ہیلتھ جس کو کہتے ہیں, وہ مارچ کے مقابلے میں بہت زیادہ فعال ہو گیا, بہت زیادہ ایکوپ ہو گیا. اور ایک اور فائدہ یہ ہوا, شاید وہ فواد چودھری صاحب کی وجہ سے تھا کہ یہاں پہ ماسک بننے شروع ہو گئے, یہاں وینٹیلیٹرز بننے شروع ہو گئے, اور وہ امریکہ کو امریکہ کو برآمد کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ بحیثیت مجموعی بہت فائدہ ہوا ہے اس لحاظ سے کہ کم از کم ہسپتالوں میں سہولیات جو ہیں وہ ہنگامی بنیادوں پہ پہنچائی گئی ہیں, اور امید یہ کرنی چاہیے کہ یہ سلسلہ یوں ہی بڑھتا رہے گا اور عوام کے لیے مزید بہتر سہولیات پیدا ہوتی رہیں گی انشاءاللہ. اور ہیلتھ سیکٹر جو ہے وہ یہ جو ایمرجنسی آئی اس کی وجہ سے ذرا تھوڑا سا پھر یہ احساس بھی ہوا کہ ہماری جو سکت ہے وہ بہت کم ہے, اور اس کو ہمیں بہتر کرنا ہے, اور اس میں واقعی ہم نے بہتری دیکھی ہے اس دوران. اچھا ایک بریک میں خیال میں ہم لیتے ہیں امتیاز صاحب, اور ناظرین بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آج کل جو ایک نئی بحث اسلام آباد کے اندر مندر کی تعمیر کے حوالے سے شروع ہو گئی ہے, اس میں کیا اعتراضات ہیں لوگوں کے, اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس کے اوپر, کس قسم کی رائے جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے, اسی پر بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. پاکستان کی داستان, اس کے لیے کی گئی جدوجہد اور اس کا حصول رہتی دنیا تک انسانوں کے لیے رہنما رہے گی کہ کس طرح عظیم مشکلات سے نبرد آزما ہوا جاتا ہے. ویلکم بیک. ناظرین پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کے حوالے سے آج کل ایک بحث جو ہے وہ چھڑ گئی ہے. اس پہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بننا چاہیے, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں بننا چاہیے. ابھی اس وقت اس کی تعمیر جو ہے وہ روک دی گئی ہے کچھ اسی بحث کی وجہ سے اور اسی طرح کے اعتراضات کی وجہ سے. لیکن اگر ہم صرف بحیثیت مسلمان اور اسلام کی بھی بات کریں یا اسلام کا بھی حوالہ دیں تو میرے خیال میں ہمارے لیے جو بہترین مثال ہے وہ رسول پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی, ان کا اسوہ اور ان کا طرز عمل ہے. اور میرے خیال میں وہیں سے ہم جو چیزیں ہیں وہ سیکھتے بھی ہیں یا اپنا عمل جو ہے اس کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. تو انہی کا ایک واقعہ جو ہے عہد نبوی میں اہل نجران سے ہونے والا جو معاہدہ تھا, یہ ریٹن فارم میں معاہدہ ہے, یہ میرے سامنے اس وقت موجود ہے. میں چاہوں گی کہ میں اس کو یہاں پہ کوٹ کروں. اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تحریری فرمان جو جاری کیا, اس میں یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل نجران اور ان کے حلیفوں کے لیے ان کے خون, ان کی جانوں, ان کے مذہب
ان کی زمینوں، ان کے اموال، ان کے راہبوں اور پادریوں، ان کے موجود اور غیر موجود افراد، ان کے مویشیوں اور قافلوں اور ان کے استھان یعنی مذہبی ٹھکانے جو ہیں ان کے ضامن اور ذمہ دار ہیں۔ جس دین پر وہ ہیں اس سے ان کو نہ پھیرا جائے گا، ان کے حقوق اور ان کی عبادت گاہوں کے حقوق میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی، نہ کسی پادری کو، نہ کسی راہب کو، نہ کسی سردار کو اور نہ کسی عبادت گاہ کے خادم کو، خواہ اس کا عہدہ معمولی ہو یا بڑا، اس سے نہیں ہٹایا جائے گا اور ان کو کوئی خوف اور خطر نہیں ہوگا۔ تو میرے خیال میں اس سے بڑھ کے جو ہے وہ اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی جسے ہمیں میرے خیال میں سامنے رکھنا چاہیے۔ اس سے پہلے کہ اس پہ ہم گفتگو کریں، میں تھوڑا سا آپ کو اسلام آباد میں جو پہلے سے موجود مندر ہیں، 2 مندر جو ہیں وہ پہلے سے ہیں اور وہ غیر فعال ہیں اس وقت۔ اس کے علاوہ جو پاکستان میں ایک رپورٹ کے مطابق جو تعداد ہے ہندو برادری کی وہ 8 لاکھ ہے، جس میں سب سے زیادہ جو اکثریت ہے وہ سندھ کے علاقوں عمر کوٹ میں، تھر پارکر میں اور میرپور خاص میں ہے، جبکہ اسلام آباد میں رہنے والے جو ہندو ہیں ان کی تعداد تقریباً 3000 کے قریب ہے۔ تو امتیاز صاحب، یہ میرے خیال میں سوال یہاں پہ جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب مسلمانوں کے ساتھ ساتھ کسی بھی مذہب کے جو لوگ ہیں وہ اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنا کوئی مسلمان پاکستانی ہے، ان کے وہی حقوق ہیں آئین پاکستان کے مطابق اور اس سے بھی بڑھ کر ہمارے دین کے مطابق، تو پھر یہ سوال اور یہ بحث اس کا کیا مقصد ہے؟ یہ دیکھیے، بصد احترام جن لوگوں نے بھی اس پہ اعتراض کیا ہے، جی ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا ہم آئین پاکستان کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے۔ اس آئین کے آرٹیکل 25 میں پاکستان کے تمام شہریوں کو برابر کا درجہ دیا گیا ہے۔ پھر آرٹیکل 20 اور 21 کے مطابق ہر شہری کو، اس میں نہیں لکھا کہ مسلمان یا عیسائی یا سکھ، کہ ہر شہری کو اپنے مذہب کو ظاہر کرنے، اس پر عمل کرنے، اس کی تبلیغ کرنے کا حق حاصل ہے۔ ہر مذہبی طبقے اور مسلک کو اپنے مذہبی ادارے قائم کرنے کا، انہیں برقرار رکھنے کا، ان کا انتظام کرنے کا۔ یہ میں آئین پاکستان میں سے پڑھ رہا ہوں، اور کئی اعتراض کرنے والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس آئین پہ یا جن کے جو پیشرو تھے انہوں نے اس آئین پہ دستخط کیے ہوئے ہیں ہماری پارلیمان کے اندر۔ تو اسی لیے میں یہ چاہوں گا کہ خود اس پہ بات کرنے کی بجائے ہمارے ایک بہت محترم شخصیت، بہت نہیں، ہم پہلے ڈاکٹر قبلہ ایاز سے بات کرتے ہیں، وہ ہم نے ان کو ہولڈ کروایا ہوا ہے۔ اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کے سربراہ ہیں، بڑی مہربانی۔ اب چونکہ حکومت نے معاملہ ان کی کورٹ میں پھینک دیا ہے کہ آپ فیصلہ کریں کہ اس معاملے میں کیا ہونا ہندو مندر کی سرکاری فنڈنگ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ تو ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، امتیاز صاحب۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کو یہ معاملہ بھی آپ کی کورٹ میں اب آ گیا ہے، تو اس کو سلجھانے کے لیے، اس کو سب کی تسلی کرنے کے لیے اس کے اوپر آپ کیا کیا پیرامیٹرز اپلائی کریں گے؟ بڑی مہربانی امتیاز صاحب، آپ نے بہت اہم مسئلے کے حوالے سے رابطہ کیا۔ بالکل یہ 2 دن کی بات ہے کہ یہ فیصلہ ہوا ہے کہ اس معاملے پر اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے لی جائے۔ اب اس میں اگر ہم تاریخی طور پہ دیکھیں تو ہم نے تو ہمیشہ اس بات پر فخر کا اظہار کیا ہے اور ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ ہمارا طرح امتیاز ہے پاکستان کا، کہ اقلیتوں کے ساتھ یہاں پہ ہمیشہ بہت بہتر رویے رہے ہیں۔ آپ ان کے چرچز دیکھیں، مندر دیکھیں، گردوارے دیکھیں، تو ہمیشہ کبھی بھی کوشش یہ کی گئی ہے کہ کسی قسم کی کوئی شکایت نہ ہو۔ تو اسلام آباد میں ابھی جو یہ مندر کا مسئلہ اٹھا ہے، اس کو ظاہر ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے پاکستانی آئین کے تناظر میں۔ اسی طریقے سے لیاقت نہرو پیکٹ جو ہوا تھا اس میں بھی اس حوالے سے کچھ فیصلے ہوئے تھے، اور ہم نے اسی کو سامنے رکھ کر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ مسئلے کی کیا صورت ہم نکالیں۔ یہاں پہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ کیا جو خرچ ہے یہ حکومت کا، اس میں کوئی گنجائش ہے؟ تو اس میں ایک ایریا ہے ایویکیو ٹرسٹ پراپرٹی۔ یہ وہ ٹرسٹ ہے اور وہ بلڈنگز ہیں کہ جن کا بنیادی ملکیت جو ہے وہ اقلیتوں کا ہے، یعنی پاکستان سے پہلے یہاں پہ جو غیر مسلم تھے، اور ان کی بہت بڑی آمدن ہے۔ تو اس قسم کی ایک گنجائش یقیناً نکل سکتی ہے
کہ बेशक जो हमारे आम शहरी के वो हैं टैक्सेस हैं उनसे ना हो, लेकिन जो ऑलरेडी वक्फ मतलूका इमलाक हैं उनसे गुंजाइश यकीनन कोई ना कोई निकल सकती है। और अब ये काम हमारी तरफ रेफर किया गया है, हम इंशाल्लाह उलमाए किराम के साथ मशवरा करेंगे। उम्मीद है कि इसका कोई बेहतर हल निकल आएगा। मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग यह है कि जब ये मसला उठा तो उस वक्त इबलाग की एक यानी कम्युनिकेशन का कोई मसला रहा, वरना अदरवाइज कभी भी बिलअमूम पाकिस्तान के अंदर अक़लियतों को कोई शिकायत या कोई बहुत बड़ा मसला दरपेश नहीं है। आप नहीं समझते कि जो जिस तरह पाकिस्तान ने करतारपुर राहदारी खोल के पाकिस्तान में रहने वाले, भारत बल्कि दुनिया भर में रहने वाले सिखों के दिल मोह लिए और दुनिया भर में बड़ी नेकनामी हुई पाकिस्तान की, तो एक इस नौयत का ये इक़दाम है जिससे पाकिस्तान की, जिसको कहते हैं ना PR, पब्लिक रिलेशनिंग, बहुत अच्छी हो सकती थी। पाकिस्तान का इमेज इससे मज़ीद बेहतर हो सकता था। इसी की तरफ मैंने इम्तियाज़ साहब इशारा किया कि इब्तिदा में इब्लाग यानी कम्युनिकेशन का कोई मसला रहा, वरना हकीकत यह है कि पाकिस्तान ने तो हमेशा इस बात का क्रेडिट दिया है और दुनिया में इसी बात को आगे बढ़ाया है कि अपने जो पाकिस्तान का तर्ज अमल नॉन मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के रहा है, वो हमेशा कोशिश ये की गई है कि वो बिलखुसूस इंडिया के बिलमुकाबिल ज़्यादा बेहतर साबित करे, और हकीकत भी यही है। तो ये कम्युनिकेशन का मसला रहा, वरना सच्ची बात यह है कि ये मसला बहुत आसानी के साथ इसका हल ढूंढा जा सकता है। सैदपुर के अंदर जो मंदिर हैं उनकी अगर कोई फंडिंग का मसला है, तो जिस तरह मैंने गुजारिश की कि वक्फ मतरूका इमलाक जो हैं एक बहुत बड़ी एक उनकी फंडिंग मौजूद है, उनको भी इसके लिए ज़ेर गौर लाया जा सकता है। तो उम्मीद है अब ये हमारी तरफ मसला, अभी सवाल तो आया नहीं, जब भी सवाल आ जाए तो हमें उम्मीद है कि अपने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल और कुछ जो जदीद आइन के माहिरीन हैं उनसे मशवरा करके हम एक बेहतर राय की तरफ इंशाअल्लाह चले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बिल्कुल बड़ी अच्छी बात उन्होंने कही कि बल्कि PTV की बगल ही में इवैक्यूएट ट्रस्ट बिल्डिंग है, बहुत बड़ी बिल्डिंग है, और जैसे उन्होंने फरमाया कि ये तो यहाँ की जो गैर मुस्लिम अक़लियतें हैं बुनियादी तौर पे ये उनकी मिल्कियत है, और ये तो यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों के दफातर हैं, इसका मतलब है कि आमदनी बहुत ज़्यादा होती होगी। तो यानी एक ख़जाना मौजूद है जहाँ से मंदिर के लिए फंडिंग की जा सकती है। हालांकि बताया जा रहा है कि जहाँ पे ये मंदिर के लिए 4 कनाल का रकबा मुख्तस किया गया, उसके साथ बुद्धिस्ट और खानकाह के लिए भी एक प्लॉट मुख्तस किया गया है। 20,000 मुरब्बा फीट जो है वो जी बिल्कुल। तो उसमें अब एक बहुत बड़ा ये मसला पैदा होता है कि बाहर के मुल्कों में जहाँ पे तमाम शहरियों को बराबर समझा जाता है, और यही दर्स था जो कि हमें कायद आज़म ने भी दिया था, मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने, कि इस मुल्क में तमाम शहरी बराबर होंगे और रियासत का इस अमर से कोई ताल्लुक़ नहीं है कि कोई मस्जिद में जा रहा है, मंदिर में जा रहा है या चर्च में जा रहा है। तो अभी हमने सोचा कि हम जर्मनी क्यों ना चलें, क्योंकि आप वहाँ रहे हैं। जी, और तो वहाँ पे भी तुर्क मुसलमान बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं, फिर अरब मुल्कों से आए हुए हैं, पाकिस्तान से, अफ़गानिस्तान से बहुत मुसलमान गए हुए। तो वहाँ पे एक बड़े सरगर्म समाजी कारकुन हैं, बिजनेसमैन भी हैं, सदीक अकबर साहब, तो हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। सदीक अकबर साहब जी मैं सुन रहा हूँ आपको। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपने अपना वक्त दिया PTV न्यूज़ के लिए। ये बताइए कि जर्मनी में आप चूँकि इतने अरसे से रह रहे हैं, यहाँ पर चाहे मुसलमान या दूसरे जो मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाली कम्युनिटीज़ हैं, उन्हें अपने मजहबी अकायद की पैरवी करते हुए और अपनी मसाजिद या मंदिर या गुरुद्वारे बनाने में कोई मुश्किलात का सामना है क्या? जी, सबसे पहले जो आपने ये सवाल किया है मोहतरम, अर्ज़ ये है कि तकरीबन 45 ईयर्स से मैं यहाँ रह रहा हूँ, और मेरा आना जाना जो है वो यहाँ की जो मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ हैं, मिसाल के तौर पर हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं और यहूदी हैं, सब के साथ आना जाना होता है। काफ़ी अरसे से मैं यहाँ रह रहा हूँ,
اور میں ویسے بھی جیسے آپ نے کہا ہے کہ سماج کون ہوں، تو ان لوگوں کے ساتھ میں ملتا ہوں. اگر کوئی مندر بنا رہا ہے یا کوئی گردوارہ بنا رہا ہے یا سینگوگ بنا رہا ہے، مسجد بنا رہا ہے، تو یہاں کی گورنمنٹ جو ہے اسے اجازت دیتی ہے کہ آپ بنا سکتے ہیں، کیونکہ وہ دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ یہاں رہ رہے ہیں، کمیونٹی کے کتنے بندے ہیں جو انٹرسٹڈ ہیں اس کے لیے. تو گورنمنٹ جرمنی جو ہے وہ ذاتی طور پر کوئی فنڈنگ نہیں کرتی ہے، لیکن اگر کوئی مثال کے طور پر یعنی کہ مندر بنانا چاہتا ہے، مسجد بنانا چاہتا ہے، وہ ایک فنڈ ریزنگ کرتے ہیں یہاں کی کمیونٹی میں. میں ایک مثال دے دیتا ہوں آپ کو کہ مندر کے بارے میں. یہاں ایک جرمنی کا ایک صوبہ ہے NRW، نارتھ رائن ویسٹ فالن، آپ شاید جانتے ہوں گے. تو وہاں پر ایک شہر ہے، اس کا نام میں ہندو نے مندر بنایا ہے. اور وہ مندر جو ہے، کیونکہ وہاں زیادہ کمیونٹی ہے ہندوؤں کی، تو وہاں پر یہاں کی جرمنی کی پروونشل گورنمنٹ نے ان کے کلچرل اور سوشل اور جو انٹیگریشن اسپیکٹ کے لحاظ سے جو وہاں کے پروگرامز ہوتے ہیں ان کو وہ سبسڈی دیتے ہیں، لیکن بطور اسٹیٹ جو ہے وہ کسی کو جو اس قسم اسٹیٹ نہیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے، مزید اگر آپ اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ صدیق اکبر صاحب آپ کے وقت کے لیے. جرمنی کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے اور وہ یہ کہتے کہ کسی قسم کی رکاوٹ یہاں جو ہے وہ نہیں پیدا کی جاتی. کسی بھی کمیونٹی نے اگر اپنا کوئی مندر بنانا ہے، مسجد بنانی ہے، چرچ بنانا ہے، اور بڑی آزادی ہے ان کو ان چیزوں. آزادی بھی ہے، اور یہ کہ ہر کام منصوبہ بندی کے مطابق ہوتا ہے. یعنی چاہے وہ لندن ہو، جرمنی ہو، کینیڈا ہو، اگر وہ متعلقہ کمیونٹی اپنے مقامی حکام سے مدد کی اپیل کرتی ہے تو اس میں بھی وہ پھر اس پہ غور کر سکتے ہیں. جو مقامی پارلیمنٹ ہوتی ہے ان کو مدد ضرور فراہم کرتی ہے. بلکہ صدیق صاحب سے جب ہماری بات ہو رہی تھی تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ جرمنی میں بہت سارے ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ اگر کوئی مندر بن رہا ہے یا گردوارہ بن رہا ہے اور ان کے پاس پیسوں کی کمی ہے تو خود مسلمان آگے بڑھ کے اپنی جیبوں سے چندے اکٹھے کر کے اس تعمیر کو مکمل کرنے میں مدد دیتے ہیں. یعنی وہاں پہ چونکہ سب مل جل کے، جس کو سوشل کوہین کہتے ہیں، ایک شہری کے طور پہ رہ رہے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے ریاستیں اپنے شہریوں میں مذہب کی بنیاد پہ تمیز نہیں کرتی ہیں، بلکہ ریاست کے لیے وہی پیمانہ ہوتا ہے جو ہمارے آئین میں بھی ہے، آرٹیکل 25، جس کے تحت تمام شہری برابر ہیں. اگر ان کے پاس شناختی کارڈ ہے، ان کے پاس پاسپورٹ ہے، تو وہ تمام برابر کے حقوق کے حامل ہیں. یعنی آپ ان کو مذہب کی بنیاد پہ نہیں دیکھتے، آپ سب کو بحیثیت پاکستانی ٹریٹ کریں تو میرے خیال میں اس میں کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے. اچھا، اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو مندر ہے اس کا جو اپروول تھا اس کی تعمیر کا، وہ 2017 میں گزشتہ حکومت یعنی PMLN کی گورنمنٹ نے جو ہے وہ دیا تھا. اور اس وقت سب سے زیادہ شور جو ہے وہ بھی PMLN کی گورنمنٹ بچا رہی ہے. تو یہ کیا سیاست ہے اس کے اندر؟ یہ صرف تنقید برائے تنقید کی روش ہے جس کے اوپر ہماری سیاسی جماعتیں چلتی ہیں؟ دیکھیے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ نواز شریف صاحب نے پلاٹ دیا، اس حکومت نے زبانی ان کو 10 کروڑ کی امداد کا وعدہ کر دیا، اور اس میں جو ہمارے پاکستان کی ریاست کے جو بنیادی کچھ خد و خال ہیں نا، اور کچھ اصول ہیں، وہ گم ہو کے رہ جاتے ہیں ان کے سیاست کی وجہ سے. قائد اعظم نے اپنی 11 اگست 1947 کی تقریر میں بالکل واضح کر دیا تھا کہ اس ملک میں ہر ایک کو اپنے اپنے عقیدے کی پیروی کرنے کی مکمل آزادی ہے. پھر جو اس کے بعد جتنی اسمبلیاں آئیں، جتنے آئین آئے، اس میں اس پہلو کو بالکل مد نظر رکھا گیا. 1973 کے آئین پہ بھی تمام جماعتوں نے دستخط کیے، جس میں یہ آرٹیکل 25 شامل کیا گیا. لیکن افسوس کی بات، بلکہ نواز شریف صاحب گزشتہ دور حکومت میں کراچی میں چرچ بھی گئے، وہ ہندو مندر میں بھی گئے تھے، اور ہم نے بڑی خوشی کا اظہار کیا تھا. بہت اچھی بات تھی کہ وزیر اعظم، چونکہ وہ تو سب کا وزیر اعظم ہوتا ہے، تو وہ ایک بہت اچھے انہوں نے یہ قدم اٹھائے تھے. اور اس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ جو ہندو کمیونٹی تھی، سکھ کمیونٹی تھی، ان کی بڑی حوصلہ افزائی بھی ہوئی تھی. لہٰذا ابھی بھی جو لوگ اعتراض بھی کر رہے ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ بھلے یہاں پہ آبادی کم ہے، لیکن دیکھیں گے کہ اب ان کو اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کیا مشورہ دیتی ہے. میرا خیال ہے سب
सबकी नज़र उन पे है और उम्मीद है कि उसमें से कोई बेहतर रास्ता निकलेगा। और आई होप कि जल्द से जल्द ये जो मामला है ये रिजॉल्व हो। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो एक बड़ा ज़बरदस्त डिसीजन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने लिया है। मुल्क में 15 नए नेशनल पार्क्स जो हैं वो बनाने का ऐलान किया है। ये कितना खुश आइंद है और पार्क्स की कितनी अहमियत है किसी भी मुल्क, किसी भी कम्युनिटी के लिए, इसी पर बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, एक बड़ा ही ज़बरदस्त डिसीजन जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने लिया है। मुल्क में 15 नेशनल पार्क्स बनाने का ऐलान किया है। बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा ज़रूरी इक़दाम था, न सिर्फ माहौलियात के लिए बल्कि सयाहत को इससे फ़रोग़ मिलेगा, नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा होंगे। आपको पाकिस्तान का ज़रा मैं थोड़ा सा ये बताते चलूँ कि इस वक्त कुल 29 नेशनल पार्क्स जो हैं वो पाकिस्तान में हैं, जिनमें 22 सूबाई हुकूमतों की निगरानी में और बाकी निजी निगहदाश्त में कुछ पार्क्स हैं और सिर्फ चंद ऐसे पार्क्स हैं जो IUCN यानी इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर के ज़ेर निगरानी या उनके दायरा कार में आते हैं। ये कितना बड़ा फैसला, कितना अच्छा फैसला है, इसके क्या असरात जो है वो पड़ेंगे, इसके लिए हमने राब्ता किया है महमूद अख्तर चीमा साहब से, जो कि कंट्री रिप्रेजेंटेटिव हैं IUCN के। बहुत शुक्रिया महमूद अख्तर साहब आपके वक्त के लिए। आपसे मैं जानना चाहूँगी कि एक तो आप सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आप इस फैसले को कैसे देखते हैं और पाकिस्तान में इससे पहले जो पार्क्स मौजूद हैं उनको बढ़ाया इतने अरसे में क्यों नहीं गया और उसमें कोई काम पहले क्यों नहीं, पिछली गुज़श्ता हुकूमतों में क्यों नहीं किया गया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ जी कि आपने इस बड़े जो अहमियत का हामिल सब्जेक्ट है जी, इसको ज़ेर बहस ला रहे। ये बड़ा एक ऐसन इक़दाम है जो मौजूदा हुकूमत है इसका, चूँकि ये जो ग्रीन एजेंडा है उसको प्रमोट करने के लिए इससे पहले भी कोशिश तो होती रही है, लेकिन ये कोशिश मैं समझता हूँ कि जो हमारे चैलेंजेस हैं वो बहुत ह्यूज हैं। अगर आप देखें जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं तो उसकी रजीम इस्टेब्लिश करने के लिए पाकिस्तान ने कोई 12% का एरिया क्वांटिटेटिवली तो डिक्लेयर किया हुआ था, लेकिन क्वालिटेटिवली इसकी वो वाली अचीवमेंट्स नहीं हो सकी थी और उसकी बुनियादी 3-4 वजूहात थी। एक वजह तो ये थी कि ये जो एरियाज डिक्लेयर होते रहे जी, वो ये जल्दी में एरियाज डिक्लेयर होते रहे, चूँकि ये जितने भी एरियाज हैं उनको बड़ी सोच विचार के बाद फिर डिक्लेयर करने की ज़रूरत होती है। एक तो वो जल्दी में, दूसरा ये था कि कोई इकोलॉजिकल रिप्रेजेंटेशन उस तरह की पूरे कंट्री के लेवल की नहीं थी। तीसरा ये था कि एडमिनिस्ट्रेटिव और जो इश्यूज थे हमारे वो थे कि एरियाज डिक्लेयर तो हो गए लेकिन इंस्टीट्यूशनल सेटअप कोई ऐसा नहीं था जो उसको मैन कर सकें या उनको प्रॉपर तरीके से मैनेज कर सकें।
चौथा बड़ा इशू था जी कि लेजिस्लेशन का, कि लेजिस्लेशन में जो प्रोटेक्टेड एरिया आपने अभी ब्रीफ भी किया कि जी वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं जो कि उन कुछ नेशनल पार्क्स को देख रही हैं। नेशनल पार्क जब लफ्ज़ है तो इसका मतलब है कि ये नेशनल लेवल पे इसकी मैनेजमेंट की ज़रूरत है, तो ये एक मिसिंग लिंक था। और इंस्टीट्यूशंस जो है ना वो भी ग्रॉसली अंडर रिसोर्स्ड हैं, जिन इंस्टीट्यूशंस को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई हुई थी। तो इन सारे जो मामलात हैं उनको रिव्यू करके तो ये देखा गया कि कैसे हम इसको मैनेजमेंट को इम्प्रूव कर सकते हैं, प्रोटेक्टेड एरियाज की लेजिस्लेशन को कैसे बेहतर कर सकते हैं, कानून साजी को कैसे बेहतर कर सकते हैं। और फिर सबसे बड़ी जो कमी होती है वो है जो रिसोर्सेज है और फाइनेंशियल रिसोर्सेज, स्पेशली जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनका बड़ा अंदाज़ा ये हुआ कि जब भी इस तरह का कोई इनिशिएटिव है तो उसके लिए रिसोर्सेज सफिशिएंट एलोकेशन नहीं थी। तो ये भी एक मौजूदा हुकूमत ने ये कंसिडर किया है। तो जहाँ तक प्रोटेक्टेड एरियाज की एस्टैब्लिशमेंट का है तो पाकिस्तान का जो टारगेट तो तकरीबन मैंने बताया को 12% एरिया, और अभी इस वक्त मौजूदा पिछले 2 सालों में एक और परसेंट इंक्रीज हो चुका है, को 13% का जो एरिया है वो हुआ है जी डिक्लेयर एज प्रोटेक्टेड एरिया। तो इस प्रोटेक्टेड एरिया में जो कैटेगरीज हैं उसमें नेशनल पार्क्स भी हैं, उसमें वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी हैं, उसमें गेम रिजर्व्स भी हैं, और उसमें कम्युनिटी जो मैनेज्ड प्रोटेक्टेड एरियाज हैं वो भी इंक्लूडेड हैं। अगर सारा इस प्रोटेक्टेड एरिया को आप देखें तो इस वक्त तकरीबन कोई 400 के लगभग ये प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जो पूरे पाकिस्तान में माउंटेन से लेके कोस्ट तक इनका। और एक यूनिक जो प्रोटेक्टेड एरिया अभी मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया एस्टैब्लिश हुआ है, अस्तोला मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया, वो फर्स्ट प्रोटेक्टेड एरिया है मैरीन कैटेगरीज में जिसकी एस्टैब्लिशमेंट हुई है। तो गवर्नमेंट ने ये रियलाइज करते हुए कि यहाँ पे काफ़ी ऐसे पोटेंशियल हैं जिनको हार्नेस किया जा सकता है, क्योंकि प्रोटेक्टेड एरियाज के अराउंड जो लोग रहते हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट को यकीनी बनाने की ज़रूरत है। IUCN ने कुछ अर्सा पहले प्रोग्राम शुरू किया जो कम्युनिटी कंट्रोल्ड प्रोटेक्टेड एरियाज हैं उसके हवाले से, और स्पेशली जब ये ट्रॉफी हंटिंग का प्रोग्राम हमने शुरू किया गिलगित बल्तिस्तान, चतराल, KP और फिर ऑल ओवर द कंट्री उसको लिया गया, तो सिर्फ एक इनिशिएटिव से जो ट्रॉफी हंटिंग से कोई लोकल जो कम्युनिटीज़ हैं उन्होंने $7 मिलियन की आमदनी उनको हुई है, जिससे वो वहाँ के कंजर्वेशन के काम कर रहे हैं, वहाँ पे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के जो इनिशिएटिव्स हैं लोकल लेवल पे उनको वो कर रहे हैं। तो ये बड़ी एक, जब तक लोकल लोगों की इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी तब तक हम ये कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। महमूद साहब ये बताइएगा कि ये 15 पार्क्स का मंसूबा बहुत एम्बिशियस लगता है, और अगर आपने जो मसाइल गिनाए हैं कि मतलब सूबाई हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत के दरमियान कोऑर्डिनेशन, फिर माली वसाइल, तो क्या इन तमाम मसाइल को सामने रखने के बावजूद इस पे अमल दरामद आप समझते हैं किसी हद तक हो पाएगा? और अगर इसका अमल दरामद हो गया तो इसका पाकिस्तान के माहौल पे, फ़िज़ा पे और यहाँ की जो मेरीन और वाइल्ड लाइफ है इस पर क्या असर पड़ेगा? देखें जी, पहली चीज़ तो ये है कि ये कुछ एरियाज़ ऑलरेडी प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं जो कि डिक्लेयर्ड हैं और जो कि डेकेड्स से हैं। मसलन इसमें एक पंजाब नेशनल पार्क ऐसा है जो कि सबसे पहले पाकिस्तान में अगर नेशनल पार्क आप देखें तो ये एस्टैब्लिश हुआ था, और बाकी भी प्रोविंसेस में एक एक जो ऑलरेडी मौजूद पार्क है उसको लिया गया, और कुछ जो है पार्क वो नए एस्टैब्लिश हो रहे हैं। जो नए हैं वो तो इस जदीद जो खतूत हैं उसकी बेसिस पर होंगे, लेकिन यहाँ पर भी इंतहाई कोशिश ये करने की ज़रूरत होगी कि ये जल्दी में काम ना किया जाए, बल्कि साइंटिफिक स्टडीज़ जो हैं वो मुकम्मल हों, जो बेंचमार्क है वो इस्टेब्लिश हो, और उसके बाद जाके इनको प्रॉपरली डिक्लेयर किया जाए ताकि वो जो क्राइटेरिया होता है
کہ بایولوجیکل کنسیڈریشنز ہوتی ہیں, جو جیولوجیکل کنسیڈریشنز ہیں, جو سوشل کنسیڈریشنز ہیں, اور جو کلچرل کنسیڈریشنز ہیں, وہ ساری کنسیڈریشنز کو اسٹڈی کر کے پھر وہ نوٹیفائی ہوں جو ایڈیشنل پارکس کی بات ہے. تو سیکنڈ جو چیلنج ہے جی, جس کو ہمیں مطلب ایک اپرچونٹی کے طور پر بھی دیکھنے کی ضرورت ہے, کہ وہ ہے پروونشل اور فیڈرل لیول پہ جو کوآرڈینیشن ہے. پروونسز کو اختیارات تو دے دیے جاتے ہیں لیکن ریسورسز نہیں مل پاتے. تو اس سے پھر کیا ہے, اگر یہ نیشنل پروٹیکٹڈ ایریا سروس جو اسٹیبلش کرنے کا پلان ہو رہا ہے, اگر یہ ہو جاتا ہے تو ایٹ لیسٹ جو نیشنل پارکس ہیں ان کی جو مینجمنٹ ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ رول پلے کر سکتی ہے, اور پروونشل گورنمنٹس جو ہے نا باقی کے پروٹیکٹڈ ایریاز کو بہتر طریقے سے, گیم ریزروز ہیں, وائلڈ لائف سینچریز ہیں, کمیونٹی کنٹرول ہنٹنگ ایریاز ہیں, وہ پروونسز ان پہ فوکس کر سکتے ہیں, اور نیشنل پارکس جو ہے نا وہ پروونس اور جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ مل کے اس کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. اور یہ بڑی کامیابی ہوئی ہے. جو یو ایس گورنمنٹ ہے اس نے نیشنل پارک سروس اسٹیبلش کی, اور یعنی لاکھوں لوگوں کو وہاں پر جاب ملا. تو یہاں پہ بھی اس طرح کی جو کوشش کی جا رہی ہے, اگر یہ ہو جاتے ہیں مطلب جس طرح سے اللہ کرے کہ جی ابھی اعلان ہوا ہے اور جلد از جلد اس پہ عمل درآمد بھی شروع ہو جائے. بہت شکریہ محمود اختر چیمہ صاحب آپ کے وقت کے لیے. اچھا امتیاز صاحب, ایک تو یہ کہ پوری دنیا میں ہم نے دیکھا, آپ نے تو بہت ٹریول کیا, آپ رہے بھی ہیں, کہ بہت بڑے بڑے پارکس ہوتے ہیں وہاں پہ, پورے جو ہے وہ وائلڈ لائف کے, اور بہت بڑا ایریا جو ہے وہ اس پہ محیط ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں گزشتہ, کیونکہ ہم نے عمران خان صاحب کی تو یہ ایک اپنا بھی انٹرسٹ تھا ان کا, انہوں نے آتے ہی گرین پاکستان کا ایک نعرہ جو ہے وہ دیا, اور ہم نے دیکھا بھی کے پی کے میں جو کچھ انہوں نے کیا. تو لیکن اس سے پہلے گزشتہ حکومتوں میں کیا پرائیورٹیز ہماری نہیں رہی ہیں کہ ہم اس کے اوپر, کیونکہ جو ہمارے پارکس ہیں ان کے حالات بھی, وہ ترجیحات کہیں اور ہوتی ہیں, مطلب وہ ترجیحات وہ ہوتی ہیں کہ ہمیں اس سے کیا فائدہ ہوگا. تو بلکہ IUCN وہی ادارہ ہے, اقوام متحدہ سے متصل ادارہ ہے, اور اس نے ہی خیبر پختونخوا میں 1 ارب جو پودے لگانے کی مہم شروع کی تھی گزشتہ حکومت نے, اس کو باقاعدہ سرٹیفائی بھی کیا تھا. اور جو انہوں نے کمیونٹی کی بات کی نا, بنیادی طور پہ یہ وہ کانسیپٹ تھا کہ آپ پودے لگائیں اور مقامی جو کمیونٹی ہے اس کی ذمہ داری لگا دیں, اس کے حوالے کر دیں, وہ خود ہی پھر اس کی حفاظت کریں گے. اور پارکس کا کانسیپٹ بنیادی طور پہ یہی ہے کہ یہ آبادیوں کے لیے, شہروں کے لیے ایک آکسیجن کا کام کرتے ہیں, اس کے پھیپھڑوں کا کام کرتے ہیں, فضائی آلودگی کے خلاف فلٹر کا کام کرتے ہیں, جنگلی حیات جو ہے اور نایاب نباتات وغیرہ ہیں ان کو بھی اس ذریعے سے اس طریقے سے محفوظ کیا جا سکتا ہے. اور جو نایاب میرین لائف ہے, یعنی سمندر سے متعلق پانی, آبی حیات جو ہے, تو اس کو بھی اب میرین پارک کے ذریعے محفوظ کیا جا سکتا ہے. تو اگر یہ اس پہ عمل درآمد ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے اس پہ تمام پاکستان کا فائدہ ہے, پاکستان کے عوام کا فائدہ ہے. یہاں پہ جو سپیشیز ہیں, چاہے وہ پرندے ہیں, چاہے مچھلیاں ہیں, چاہے جانور ہیں, ان سب کو بھی ہو سکتا ہے کہ دوبارہ ریوائیو کرنے کا موقع ملے. سنو لیپرڈ کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے کہ اس کو بھی جو 2-4 شاید رہ گئے ہوں, ان کو بچانے کے لیے, ان کی نسل کو آگے بڑھانے کے لیے کوشش کی جائے. انشاءاللہ اللہ کرے کہ ایسا ہو. اور اس میں امتیاز صاحب, چونکہ میرا بچپن اسلام آباد میں گزرا ہے, تو اس موضوع سے مجھے یاد آ گیا کہ وہ جو بچپن کا اسلام آباد تھا, جتنا گرین تھا, اور یہاں پہ جو پارکس تھے, ان کا حال کیا ہوا. کسی آنے والے پروگرام میں ہم اس پہ بھی بات کریں گے, چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی دوبارہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.